कुरान पाक के अंदर ऐसे हरूफ जिनको थ्रॉट के अंदर से पढ़ा जाता है उनको हरूफ हल्की कहते हैं। हलक मीन थ्रॉट, हमारा ये जो गला है। कुछ लेटर्स ऐसे हैं जो ज़बान से पढ़े जाते हैं, कुछ लेटर्स ऐसे हैं जो होंठों से पढ़े जाते हैं, लेकिन कुछ कुरान पाक के अंदर ऐसे हरूफ हैं जो थ्रॉट के अंदर से, गले के अंदर से पढ़े अदायगी होती है उनकी, उनको हरूफ हलकी कहते हैं। सो आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको सीखना, हर मुसलमान को आनी चाहिए, इसके बारे में इल्म होना चाहिए, और इसके बारे में आज हम पढ़ते हैं। सो सबसे पहले हमारे पास जो लेटर है वो है हमज़ा। अब हमज़ा ये असल में हमज़ा है, लेकिन हम इसको हमज़ा समझते हैं। असल में हमज़ा की और भी शक्ल है। हमज़ा ये भी है, लेकिन अगर ये अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर या पेश आ जाए तो इसको भी हमज़ा ही कहते हैं। ठीक है, अलिफ और चीज़ है, हमज़ा और चीज़ है। अलिफ हमेशा खाली को कहते हैं, ये जो खाली है इसे अलिफ कहते हैं। ठीक है, हमें बचपन में यही सिखाया गया था, अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश हु। ये गलत चीज़ है। अलिफ कभी भी, अलिफ की अपनी साउंड नहीं होती, याद रखिएगा। अलिफ की कभी भी अपनी आवाज़ नहीं होती। अलिफ हमें हमेशा ज़बर को लंबा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे अइज़ा, हमने दाल को लंबा किया क्योंकि जाल के बाद अलिफ है। इस तरह आप देखें, गौर करें तो पाकिस्तान, तान, पा, पे के बाद अलिफ है। किस्तान, ते के बाद अलिफ है। इस तरह इंडिया, या के बाद अलिफ है, तो इंडिया। इस तरह करके जो भी आप वर्ड आप गौर करें तो आपके बाद वहां पे आपको एक अलिफ मिलेगा, और वहां पे जहाँ अलिफ है वहां पे लफ्ज को लंबा किया जाता है। जैसे हम कहते हैं रमजान, जान। ठीक है, हम कहते हैं शान, अब शीन लंबा है, उसके बाद अलिफ है। इस तरह पाकिस्तान, बलोचिस्तान, ता के बाद अलिफ है। तो इस तरह करके याद रखिए, अलिफ लंबा करने के लिए इस्तेमाल होता है। अलिफ की अपनी कोई आवाज नहीं होती, हमजा की अपनी आवाज होती है। अब ये वाला हमजा है, इसको भी हमजा बोलेंगे। तो हमजा ज़बर आ, हमजा ज़ेर ई, हमजा पेश उ। अब ये पढ़ा कहाँ से जाता है? ये बॉटम ऑफ थ्रॉट के, यानी कि गले के सबसे निचले हिस्से से, जहां पे हमारी गर्दन कनेक्टेड है हमारी छाती के साथ, वहां से हम इसको हमजा को पढ़ेंगे। यौमइज़िन, आगे चलेंगे तो शैउन, उसके बाद इज़ा जा। अब अलिफ देखें, हमजा जेर ई, ये हमजा है। जाल अलिफ जबर जा, अब जाल के बाद अलिफ है। उसके बाद जीम अलिफ जबर जा, अब ये जीम के बाद जो है वो अलिफ है। अब फिर आगे आ गया हमजा। सो ये पहला हमजा है और आखिरी हमजा है, इसके दरमियान ये अलिफ है। तो याद रखिए, अलिफ हमारी सिर्फ जबर को लंबा करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये असूल याद रखें कुरान पाक को पढ़ने का। आप कुरान पाक के अंदर, आपकी गलती हो ही नहीं सकती अगर आप इस असूल को फॉलो करें, लेकिन इस असूल को तोड़ेंगे, जगह जगह पे आपकी गलतियां होंगी। और बगैर किसी टीचर के अगर आप इस असूल को फॉलो करते हैं, आपका कुरान पाक परफेक्ट होगा। ठीक है, जबर के बाद जब भी अलिफ आ जाए उसको लंबा करना है। ठीक है, आगे चल के मजीद एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे। लेकिन अलिफ आए, हमजा नहीं। ये हमजा है, ये वह हमजा है, ये भी हमजा है। तो इसको याद रखें, अलिफ के ऊपर जब भी जबर जेर या पेश या साकिन आ जाए तो वो अलिफ नहीं होता, उसको हमजा पढ़ेंगे। ये असूल याद रखें। किसी ने अगर आपको ये पढ़ाया है अलिफ जबर आ, अलिफ जेर ई, अलिफ पेश उ, तो ये बात याद रख लें, ये गलत है। अलिफ एक वावल है जो लंबा करने के लिए इस्तेमाल होता है, उसकी अपनी कोई आवाज नहीं होती। हमजा की आवाज होती है, वो डिपेंड करता है कि उसके ऊपर जबर है तो आ होगी, जेर है तो ई होगी, पेश है तो ऊ होगी। देखिए शैउन है, आ, यौमइज़िन, तो ये याद रखिए हमजा। ये था हमारा हमजा। अब आगे चलते हैं, वो है हा। अब हा की कहां से अदा होगा? हा भी हमजा वाली जगह से अदा होगा, थ्रॉट से, गले के सबसे निचले हिस्से से। सो हम इसको पढ़ेंगे हा, हा, हा। याद रखिए, ये हा है और गले के सबसे निचले वाले हिस्से से। जैसे हम कहते हैं गरीब की हा से बचो, मजलूम की हा से बचो, ये वो हा है। ठीक है, तो इसको हा पढ़ेंगे। अक्सर लोग इसको हा पढ़ते हैं, तो ये गलत है। हा पढ़ना है तो ये वो हा यहाँ पे है, आगे हम चल के पढ़ेंगे। सो ये हा की साउंड, इसको ठीक करें। अस्क़ालहा, अब देखें जबर के बाद अलिफ आया तो उसकी कोई उसकी हमें आवाज नहीं आई, लेकिन क्या हुआ, उसने जबर को लंबा कर दिया। इस तरह हा के बाद अलिफ आया, उसने लंबा कर दिया। ठीक है, तो ये याद रखिएगा।
अथक़ालहा अलैहिम, हा की आवाज, हुमज़तिन इहदी नस्सिरा, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ेंगे आइन। सो आइन की आवाज क्या है? आइन की आवाज कहां से होगी? मिडल ऑफ थ्रोट, गले के दरमियाने हिस्से से। तो आइन की आवाज सबसे मुश्किल है। हम क्या करते हैं, हम जहां भी आइन आता है, अक्सर मुसलमान आइन उनको नहीं आता, अब उसकी जगह वो हमजा को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम, अलैकुम, अब हमजा को पढ़ते हैं अलैकुम, अलैकुम नहीं होता, अलैकुम है। ये वर्ड क्या है? अनअमता। आइन की आवाज मिडल ऑफ थ्रोट से आएगी, यानी कि दरमियाने हिस्से से, गले के हलक के दरमियाने हिस्से से। आइन अनअमता होगा, अनअमता नहीं होगा, अनअमता। पहला अन हमजा, दूसरा भी अमता। अब लोग अक्सर कहते हैं अनअमता, अम नहीं है, अनअमता, अमता, ये आइन है, ठीक है। अक्सरियत, आप किसी दूसरे बंदे, किसी से भी आप सुन ले कुरान पाक, तो आपको अक्सर लोग ऐसे मिलेंगे जो कि आइन आता ही नहीं है, वो हमजा पढ़ते हैं, अन अमता कहते हैं, अमता। अब अन और अम ये दोनों हमजा की आवाजें हैं। अब उसकी जगह पे याद रखिए आइन की आवाज अलग होनी चाहिए, तो ये है अमता, अन अमता। तो समईहिम है, सम ए हिम, अक्सर अक्सर लोग पढ़ते हैं सम ई हिम, ई हिम, और वो ई क्या है? हमजा जेर ई होता है, आइन जेर ई होता है, याद रखिए। आइन एक अलग लेटर है। और एक चीज मैं आपको बताऊं, सबसे ज्यादा कुरान पाक के अंदर जो लेटर इस्तेमाल हुआ है वो आइन है। आइन 92,200 दफा इस्तेमाल हुआ है। 23% कुरान पाक के अंदर जो लेटर इस्तेमाल हुआ है वो आइन है, सबसे ज्यादा इस्तेमाल आइन हुआ है। और एक और चीज मैं आपको बताऊं कि सबसे ज्यादा जो गलत पढ़ा जाता है वो आइन ही पढ़ा जाता है। समईहिम को हम समईहिम पढ़ते हैं, ईहिम गलत है। ये कुरान की बेहुमती है कि आपको अल्लाह ने आइन लिख कर दिया है वर्ड के अंदर, आप उसको आइन नहीं पढ़े, आप उसको हमजा पढ़े, ठीक है। आप अल्लाह सुब्हानहू तआला, आप किसी का कुछ नाम रखते हैं, लोग उसको वो नाम नहीं पुकारते, कोई और नाम पुकारना शुरू कर देते, तो आपको अच्छा खासा गुस्सा आएगा कि मेरा नाम ये है और मुझे लोग मुख्तलिफ नाम से बुलाते हैं। तो आप हर बंदे के सामने करेक्शन करेंगे कि मेरा नाम ऐसे नहीं है, ऐसे है। सो जब अल्लाह का कलाम पढ़ा जाएगा तो फिर उसके अंदर भी इस चीज़ का खास ख्याल रखें कि जो चीज़ मौजूद है, जो चीज़ हमें सिखाई गई है, हमें उसके मुताबिक पढ़ना है। अगर हमारी कम इल्मी की वजह से अगर हम नहीं मालूम तो वो एक अलग बात है, लेकिन अल्लाह का कलाम इस तरह से है कि उसको अलग अलग जिस तरह से नाज़िल हुआ उस तरह से पढ़िए। अपने नॉलेज के मुताबिक ना पढ़िए, बल्कि उस तरह से पढ़िए जो अल्लाह ने जिस नॉलेज के मुताबिक भेजा है, हम पे नाज़िल किया है। आज आगे चलते हैं। ये हम पढ़ते हैं आऊजु, आ, पहला आ हमजा, फिर दूसरा भी ऊ, आ हमजा जबर आ, हमजा पेश ऊ, आऊजु। तो पहला हमजा, दूसरा भी हमजा ही पढ़ते हैं। अब ये याद रखिए ये हमजा नहीं है, ये आइन है। अक्सरियत इसको आऊजु पढ़ती है, औजु बिल्लाह, ये औ नहीं है, ये है आऊजु। आ पहला हमजा है, दूसरा आइन है, तो उसकी साउंड क्या होगी? ऊजु, आऊजु, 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 ठीक है। पहला हमजा, दूसरा आइन, सो इसको ठीक करें। जिस जिस जो जो लोग मिस्टेक करते हैं यहाँ पे आके आइन के ऊपर, वो उसको ठीक करें। उसके बाद आगे चलते हैं तो बादी, बादी, हम इसको पढ़ते हैं बादी, बादी, बादी। अब हमजा साकिन को असूल याद रखें, हमजा साकिन को झटके से पढ़ते हैं। अब हम क्या करते हैं? बादी, बादी, ये बादी नहीं है, ये है बादी। हमजा का झटका बहुत छोटा होता है, आइन का झटका थोड़ा लंबा होता है। बादी, हमजा का झटका मुख्तसर होता है, जैसे शअनुन, इक़रा, पहली आयत जो नाज़िल हुई तो इसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं? इक़रा, इक़रा, इकरा नहीं है, वो है इक़रा। इस तरह हम इसको पढ़ते हैं बादी, ये गलत है, बादी नहीं है, ये हमजा नहीं है। हमजा को झटके से पढ़ते हैं, आइन का झटका लंबा होता है। बादी, बादी, बादी नहीं होगा।
اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بنا چکا ہوں, آپ پیچھے ایک دو ویڈیو بیک جا کے دیکھ لیں کہ عین اور حمزہ کے اندر جو ہم غلطی کرتے ہیں کتنا بڑا اس کے اندر مفہوم کے اندر معنی کے اندر تبدیلی آتی ہے, اس کو اپنی درست کریں. اور حمزہ کی ساؤنڈ اس کی ساؤنڈ سے پڑھیں اور عین کو عین سے پڑھیں, حمزہ اور عین کو آپس میں مکس نہ کریں, وہ غلط ہوتا ہے. اوکے, اس کے بعد ہم چلیں گے نیکسٹ لیٹر کی طرف, وہ ہے ہمارا ہا. اب ہا ایسا لیٹر ہے جو اکثر مسلمان جو ہیں, جتنے بھی نان عرب لوگ ہیں, اس ہا کو ہم نہیں پڑھ سکتے, ہمیں پڑھنا ہی نہیں آتا. ہم کیا کرتے ہیں, ہم یہ گول ہا کو استعمال کرتے ہیں, الحمد, اسے پڑھتے ہیں الحمد. یہ ہا ہے, ہا نہیں ہے, یہ والی ہا ہے. اب اس کے اندر بڑا ڈفرنس ہے, ہا اور ہا. یہ ہم اس کو پڑھیں گے الحمد, الحمد. ہا کی آواز خالی ہوتی ہے, دیکھیں یہ خالی ہا ہے, اس کی آواز بھی خالی ہوگی. سو پڑھیں گے حمد. اس کے بعد آگے چلیں گے تو آئے گا ورڈ جہیم, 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 جہیم. ٹھیک ہے, ہا لائٹ ہوگا. ہم کیا کہتے ہیں, جہیمہ, جہیمہ. یہ والا ہا ہم استعمال کرتے ہیں قرآن پاک کے اندر. میں جب بات کر رہا ہوں اکثریت کا, سو اپنے 10 سال تجربہ کے اندر میں نے جتنے لوگوں کو بھی قرآن سکھایا, پڑھایا یا جن کا سنا, ان لوگوں کو میں نے یہ قرآن پاک کے اندر یہ بڑی غلطیاں کرتے ہوئے سنا. الحمد کہتے ہیں, الحمدللہ. یہ حمد نہیں ہے, الحمدللہ ہے. جو لوگ الحمد کہتے ہیں یہ غلط چیز ہے. حمد کا مطلب ہے ایسی آگ جو بغیر دھوئیں کے ہو, حمد اسے کہتے ہیں. اور حمد کہتے ہیں سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الحمدللہ, سب تعریفیں اللہ کے لیے. اب جب ہم بات کریں گے الحمدللہ, اس کا مطلب ہے سب دھواں اور سب بجھی ہوئی آگ, ایسی آگ جو بجھ چکی ہو, اس کو حمد کہتے ہیں. یہ ہا میم اور دال سے. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو بھی سمجھے کہ حمد کہنا ہے, حمد نہیں کہنا. اس کے بعد جہیمہ ہے, جہیمہ نہیں ہے. آپ کسی سے بھی پوچھ لیں, یہ ورڈ آپ 10 لوگوں کے پاس لے جائیں, ان سے پوچھیں یہ کیا ہے, تو آپ کو لوگ یہی کہیں گے جہیمہ, جہیمہ. اب یہ دیکھیں, یہ ہا تو استعمال نہیں کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو یہ ہا استعمال کیا. تو اس کے ہا کی آواز کیا ہے, جہیمہ. اس کے بعد آگے چلیں گے تو حورن, ہم کہتے ہیں حورن, حور جو ہا موٹی ہوتی ہے اس سے ہم استعمال کرتے ہیں حور, ہے واؤ رے. ٹھیک ہے, تو حورن ہے. یہ کیا ہے ورڈ, حورن. کیا ورڈ ہے, حورن. اس کی آواز لائٹ ہوگی. کیا ہے, اس کی آواز کیا ہوگی, حور کو جو ہے, یہ جو حور ہے نا, حور اس کا مطلب ہے حور جو ہمیں جنت میں جو جنتیوں کو ملے گی. اور حور جو ہے وہ گھوڑے کو کہتے ہیں, حور ہے وہ. یہ والا آپ ہاں استعمال کریں تو عربی کو, حور جو ہے وہ گھوڑے کو کہتے ہیں, ہے وہ رے حور. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں کہ جنتیوں کو وہاں پہ حور, حور عین ملے گی. اب ہاں وہاں پہ آپ حور عین کہیں گے تو حور تو گھوڑوں کو کہتے ہیں. کیا کرنے آپ نے اتنے گھوڑے وہاں پہ, غلط چیزیں ہیں, ان کو سیکھیے. حور اور حور, ٹھیک ہے, یہ والا حور غلط ہے, یہ حور ٹھیک ہے, حور. ٹھیک ہے, حورن. اس کے بعد آگے چلیں, محفوظ, محفوظ. سو محفوظ, محفوظ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, محفوظ غلط چیز ہے. محفوظ کیا ہے, اس کا معنی اور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور محفوظ کی جب بات کی جاتی ہے تو وہ کچھ اور ہے. ٹھیک ہے, محفوظ کہتے ہیں, محفوظ حفاظت. ٹھیک ہے, لیکن محفوظ وہ پتہ نہیں کیا ہوگا. ٹھیک ہے, محفوظ غلط ہے. محفوظ, اس کو ہم پڑھیں گے محفوظ, محفوظ نہیں ہوگا. حور, جحیم, جحیم, الحمد. رائٹ, اس کو اپنی غلطیوں کو درست کریں, جتنی پریکٹس کر سکتے ہیں کریں, اپنی جو اصلاح ہے وہ کریں.
آپ کو یہاں پہ جو بھی آپ کو مٹیریل چاہیے www.thqci.com پہ جا کے آپ وہاں سے مٹیریل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ وہاں سے ایکسیس کر سکتے ہیں، آپ کو ایزیلی وہ ایکسیس مل سکتا ہے کہ جو بھی آپ کو قرآن سیکھنے کے لیے جو بھی ہیلپ چاہیے وہ آپ کو ایزیلی وہاں پہ مل سکتی ہے. اوکے، اس کے بعد آگے ہم چلیں گے نیکسٹ ورڈ کی طرف، وہ ہے غائن. اب غائن کہاں سے آئے گا؟ ٹاپ آف تھروٹ سے آئے گا، یعنی کہ گلے کے سب سے اوپر والے حصے، ہمارا جو تالو ہے وہاں سے غائن ہوتا ہے. جیسے ہم غرارے کرتے ہیں غائن، سو غاضب، غاضب، غائن موٹا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی حلق سے نکلے گا. صغیر، غی، غائن موٹی آواز کے ساتھ، صغیر. آگے پڑھیں گے غفیر، موٹا غائن کی آواز آئے گی، گھفی نہیں کہیں گے. اکثر لوگ غین کو گاف پڑھتے ہیں، گھفیرا، غضبن، صغیر، نو، یہ آپ یاد رکھیے، غائن، غائن منہ کو بھر کے فل ماؤتھ سے پڑھیں گے، غفیر. آگے چپڑیں، آگے ورڈ ہے جو یغنی، غائن کہاں سے نکلے گا؟ یہ غائن ہے جو ٹاپ آف تھروٹ، ہمارے گلے کے سب سے اوپر والے حصے سے غائن ادا ہوگا. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ کی طرف جائیں گے، وہ کیا ہے؟ خو. خو کہاں سے ادا ہوگا؟ خو بھی ہمارے ٹاپ تھروٹ سے ہوگا، گلے کے سب سے اوپر والے حصے سے. جیسے ہم جہاں پہ میں خارش ہوتی ہے، اکثر کوئی بھی انفیکشن وغیرہ ہو جائے تو یہاں پہ غرارے کرتے ہیں، تو اکثر لوگ صبح صبح اٹھ کے کی آوازیں نکال رہے تھے. تو یہ خو جو ہے اکثر جب بیمار ہو جاتے ہیں ڈاکٹر کہتے ہیں گرم پانی کے غرارے کریں. یہ تالو اوپر نرم حصے کو آپ انفیکشن یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اصل میں، تو یہاں پہ آپ ادھر یہاں پہ گرم پانی سے آپ غرارے کریں تو خو کی آواز وہاں سے ادا ہوگی. سو خو جو ہے خاسیرو، اس کو بھی فل ماؤتھ پڑھیں گے منہ کو گول کر کے، خاسیرو. اس کے بعد بخیلا، اوکے بعد خروج، خروج. آگے ہے اخلاق، خو موٹا ہوگا، اخلاق، اخلاق. سو یاد رکھیے یہ ساری ساؤنڈز ہیں، ان کو آپ نے پریکٹس کرنا ہے. سو یہ 6 لیٹرز ہیں جو تھروٹ والے ہیں، ان کو حروف حلقی کہتے ہیں. یہ تھروٹ والے لیٹرز ہیں، ان کو حروف حلقی کہتے ہیں. آپ ان کو پریکٹس کیجئے گا، ان کو پریکٹس کر کے پھر قرآن پاک کے اندر جہاں جہاں پہ یہ حروف استعمال ہوتے ہیں ان کو اسی آواز کے ساتھ پڑھیے. یہ غلط ملط مت کیجئے، حمزہ اور ہا کو اور ہا کو آپ مکس کر دیں، حمزہ اور عین کو مکس کر دیں، غین اور خا کو مکس کر دیں. تو یاد رکھیے کہ اس طرح سے اللہ کے ناراضگی کو دعوت دینے والی بات ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس طرح کا کلام بالکل بھی نہیں پسند کرتے. اوزد علیہم ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کو خوب ترتیل کے ساتھ پڑھو. ترتیل کہتے ہیں ہر چیز کو جدا کر کے خوبصورت انداز میں، بہتر انداز میں. یہ فرض ہے آپ پہ، ہر مسلمان پہ فرض ہے کہ اس کے قرآن کو اس کے حق کے ساتھ ادا کیا جائے، اس کے حق کے ساتھ پڑھا جائے. تو آج کا سبق ختم ہوا. انشاءاللہ اس ویڈیو کو اپنے تک محدود نہ رکھیں، آگے لوگوں تک بھی کریں، شیئر کریں، تاکہ یہ میکسیمم لوگوں تک اللہ کا کلام، اللہ کا پیغام پہنچ سکے. آج کے لیے اتنا کافی. جزاکم اللہ اجرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.